अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और सब आपकी लाइफ में मामला ठीक से चल रहे होंगे। मेरा नाम डॉक्टर सलमान अहमद है और मैं एक कंसल्टेंट साइकेट्रिस्ट। अगर आपने मेरी जो अभी प्रीवियस वीडियो थी वो देखी हो हमारे चैनल पे, तो उसमें हमने मेनली बात की कि नॉर्मल एंजाइटी क्या होती है, जो हम एवरी डे एक्सपीरियंस करते हैं और उसको एक ख़ास वे में प्रोसेस करते हैं और फिर उसका एक रिस्पॉन्स देते हैं। वो कोई भी आने वाले वक्त से मुतल्लिक़ खौफ वाले ख़यालात हो सकते हैं, जो कि रैशनल भी हो सकते हैं, इरेशनल भी हो सकते हैं, और हम उनका रैशनली और इरेशनली दोनों वे में रिस्पॉन्स देते हैं। कभी कभी हम अपने जो रेगुलेटरी मैकेनिज़्म है उनको अच्छे से यूज़ कर लेते हैं और जो आने वाले वक्त में मुमकिन ख़तरा है उसके लिए अपने आप को तैयार कर लेते हैं और उसको फिर फेस कर लेते हैं, उसको हम सामना अच्छे से कर लेते हैं। कभी कभी ख़तरा ना भी हो तो हम एक्स्ट्रा तैयारी कर लेते हैं, तो उससे ये होता है कि हमें कोई नुकसान ऐसा विजिबली तो नहीं होता, लेकिन वो जो हमने एक्स्ट्रा वरी की होती है, एक्स्ट्रा तैयारी की होती है, उसे हम कामलेस या अनकाम या अनसेटल्ड या रेस्टलेस ज़रूर अपने अंदर एक्सपीरियंस करते हैं, जो कि हो सकता है ऑन द सरफेस ना किसी को पता लगे, लेकिन हम उन सिचुएशंस को डील करने में बहुत ज़्यादा अपने आप को फटीग या थका लेते हैं। बहरहाल ये मैंने जैसे लास्ट वीडियो में बताया था कि कुदरती कुछ सिस्टम है जो अल्लाह ताला ने हमारे अंदर डाले हुए हैं, इंस्टॉल किए हुए हैं, तो जिनका मकसद हमें प्रोटेक्टेड रखना है मुमकिन ख़तरों से और अपने आप को प्रिपेयर करना है। इसको हम रिलीजियसली भी अगर देखें तो अल्लाह ताला ने हमें बताया है कि हम अपनी आखिरत की तैयारी करें, आगे आने वाली ज़िंदगी की तैयारी करें। तो वो अगर हमें ना पता हो और उस थ्रेट को हम डिटेक्ट ना करें तो हम फिर उसके लिए कुछ प्रिपरेशन भी ना करें। बहरहाल इस वीडियो का मकसद ये है कि आपको ये बताया जाए कि नॉर्मल एंजाइटी या एवरीडे एंजाइटी और एंजाइटी डिसऑर्डर्स में क्या फ़र्क होता है, कब ये नॉर्मल एंजाइटी डिसऑर्डर में कन्वर्ट हो सकती है, हम इसको कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, फिर आइडेंटिफाई कर सकेंगे तो इसका कोई सद्देबाब को मैनेजमेंट इसकी हम कर सकेंगे, कोई इसके लिए स्टेप्स ले सकेंगे। सो बेसिकली अगर हम जो बात करते हैं एंजाइटी डिसऑर्डर्स की, तो हम स्टार्ट करते हैं कि रफली उनमें सिम्टम्स क्या होते हैं। मेनली जो नज़र आने वाले सिम्टम्स हैं वो फ़िज़िकल यानी जिस्मानी सिम्टम्स, जिस्मानी अलामतें, और साइकोलॉजिकल यानी जो जहन के लेवल पे अलामतें हम एक्सपीरियंस करते हैं। साइकोलॉजिकल अलामतें वो हैं जो नज़र नहीं आती, फ़िज़िकल अलामतें नज़र आती हैं। एंजाइटी का स्टार्ट होता है दिमाग से यानी साइकोलॉजिकल अलामतों से। उसमें क्या है, सबसे पहले तो फियरफुल एंटिसिपेशन यानी एक मुमकिन ख़तरे का डर, खौफ कि कुछ बहुत बुरा, कुछ बहुत गलत होने वाला है। उसकी वजह से एक्सेसिव वरी यानी बहुत ज़्यादा फ़िक्र करना इंसान शुरू कर देता है और डरने लग जाता है, खौफ में हर वक्त मुब्तला रहता है। उसकी वजह से वो ईज़िली इरिटेबल हो जाता है यानी चिड़चिड़ापन होता है। वो छोटी छोटी बात पे, छोटी सी स्टिमुलस से इन्वोक हो के वो प्रोवोक हो सकता है और चिड़चिड़ा गुस्से का इज़हार कर सकता है, एक अनस्टेबल सा रिस्पॉन्स दे सकता है। इसके साथ उसको क्या होता है कि उसको ना कंसंट्रेट करने में इंसान को मुश्किल आ रही होती है, क्योंकि उसका दिमाग बार बार डिस्ट्रैक्ट हो रहा होता है और वो बार बार उस वरी जिसकी वजह से वो अनरेस्ट भी रहता है यानी रेस्टलेसनेस, बेचैनी का शिकार रहता है। तो ये सारी अलामतें हैं। और उसके अलावा हल्की सी आवाज़ या नॉइज़ से उसकी सेंसिटिविटी बढ़ जाती है। अब किसी को अगर एंजाइटी डिसऑर्डर हो ना, तो वो मेरी बार बार इस जो मैं अपने गले को साफ़ कर रहा हूँ उससे वो इरिटेट होगा, एक्सेसिवली इरिटेट होगा नॉर्मल लोगों से ज़्यादा। सो ये साइकोलॉजिकल सिम्टम्स हैं जो एंजाइटी डिसऑर्डर्स में होते हैं। इनके बाद आते हैं फ़िज़िकल सिम्टम्स। फ़िज़िकल सिम्टम्स में अगर हम सिस्टम वाइज बात कर लें तो सबसे पहले हम GIT, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट की बात करते हैं। तो उसमें हमारा मुंह खुश्क हो जाता है, जिसको हम ड्राई माउथ कहते हैं। मुंह खुश्क होने की वजह से हमें कुछ भी निगलना मुश्किल लगता है, जैसे
خوف جب انزائٹی ہمارے اوپر طاری ہوتی ہے تو ہمیں ایون اپنا تھوک نکلتے ہوئے مشکل پیش آ رہی ہوتی ہے. سو ڈرائی ماؤتھ, تھوک تو ویسے ہی ڈرائی ہو جاتا ہے, اور کچھ کھا پی رہے ہوں تو وہ بھی نگلتے ہوئے مشکل لگتا ہے. ایپیگیسٹرک پین یعنی معدے میں کچھ ٹربل, پین, درد, ڈسکمفرٹ, اور اس کی وجہ سے پھر ڈائریا یا لوز موشنز لگ سکتے ہیں. ایکسیسو ونڈ, اس کے بارے میں آپ جانتے ہی ہوں گے کہ بہت زیادہ نارمل سے زیادہ تعداد میں یا کہہ لیں فریکوینسی میں ہوا کا خارج ہونا. تو یہ سائنس ہے. گیسٹرو انٹسٹائنل ٹریک, ہمارا جو ہاضمے والا سسٹم ہے, جی آئی ٹی جس کو کہتے ہیں, اس میں جو ہماری انزائٹی ڈس آرڈر کے سمٹمز نظر آتے ہیں. اس کے ساتھ اگر ہم ریسپیریٹری سسٹم کی بات کریں, جو ہمارا سانس کو بحال رکھنے والا سسٹم ہے, تو اس میں ہمیں بریتھ لیسنس فیل ہوتی ہے, یعنی سانس گھٹتا ہوا محسوس ہوتا ہے. چیسٹ میں ٹائٹنس محسوس ہوتی ہے کہ جیسے سانس لینے کی جگہ کم ہوگی. وہ اس کے علاوہ اگر ہم کارڈیو ویسکولر سسٹم, جو ہمارے دل کی دھڑکن کو کنٹرول کرتا ہے, دل کی ساری جو گردش ہے خون کی اس کو کنٹرول کرتا ہے, کارڈیو ویسکولر سسٹم, اس میں کیا ہوتا ہے, ہمیں پیلپیٹیشن فیل ہوتی ہے, یعنی دل کی دھڑکن ٹک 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 تیز ہو جاتی ہے, اور تیز ہوتی ہے. یہ تو میں نے جس کی ایگزامپل دی ہے وہ تو شاید نارمل ہے. پیلپیٹیشن جسے ہم کہتے ہیں 100-120 سے اوپر ہارٹ ریٹ رہتا ہے. مسکولر سسٹم کی اگر بات ہے, مسکولو اسکیلیٹل سسٹم کی, یعنی ہمارے پٹھے اور جو ہڈیوں کا سارا مجموعہ ہے, ہم اس سسٹم میں کیا ٹربلز آتی ہیں کہ ہمیں پٹھوں میں مسلز میں درد رہنے لگتا ہے, مسل ٹینشن بڑھ جاتی ہے, یعنی مسلز کی موومنٹ ذرا ریسٹرکٹڈ ہو جاتی ہے, اور ٹریمرز, کپاہٹ شروع ہوتی ہے, سویٹنگ ہوتی ہے ایکسیسو, بہت زیادہ پسینہ آتا ہے. اور اس کے علاوہ نمبنس, یعنی نمبنس اور ٹنگلنگ, جیسے نا ہمارے کچھ چل رہا ہے ہاتھوں میں, پاؤں میں کوئی کیڑیاں سی چل رہی ہیں, اس طرح کی سویئر انزائٹی میں اس طرح کے سمٹمز ہوتے ہیں. اور ساتھ ڈیزینس یعنی چکر آنا, اور زیادہ ہی فٹیگ اور ایکسیسو ٹائرڈنیس یعنی بہت زیادہ تھکاوٹ محسوس ہونا, اور نیند ڈسٹرب ہو جاتی ہے, بار بار رات کو آنکھ کھلتی ہے, اور موسٹلی نائٹ ٹیررز یعنی جنہیں ڈرانے خواب, وہ جو ہم ڈراماز میں موویز میں بھی دیکھتے ہیں کہ ایک دم سے کوئی خواب دیکھتے ہوئے اٹھا ہے تو کچھ لوگ چیخ مار کے اٹھتے ہیں, زیادہ ہسٹری آنے کو ہو تو بہرحال یہ نائٹ ٹیررز یعنی رات کو ڈرانے خواب آنا اور ان سے جاگ جانا, آنکھ کھل جانا, نیند کا ڈسٹرب ہونا, یہ بہت کامن ہے. سو دیز آر دا سمٹمز جو سائیکولوجیکل بھی ہیں اور فزیکل بھی ہیں. یہ انزائٹی ڈس آرڈرز کے مینلی سمٹمز ہوتے ہیں. اب کیسے ہم ڈائگنوز کرتے ہیں کہ یہ سمٹمز اگر کسی میں موجود ہیں تو ہم اس کو کب کہیں گے کہ بھائی تمہیں انزائٹی ڈس آرڈر ہے, یار مجھے انزائٹی ڈس آرڈر ہے. وہ ہم تبھی کہیں گے جب یہ سمٹمز ہیں, یہ زیادہ تر سمٹمز ان میں سے موجود ہوں, زیادہ تر وقت ایک دن میں زیادہ تر وقت وہ رہیں, ان کا اثر اتنا ہو کہ انسان کی اپنی فنکشنلٹی, اپنی جو اس کے پرفارمنس ہے اس پہ وہ اثر انداز ہوں ان اے نیگیٹو وے, اور یہ کچھ ہفتوں سے زیادہ لگاتار رہے. ہم ایگزیکٹ اس چیز پہ نہیں جاتے کہ 6 مہینے کا ڈائگنوسٹک کرائٹیریا کہ 6 مہینے تک اگر یہ سمٹمز ہوں تو ہم ڈائگنوز کر دیں گے. 6 مہینے تک کون انتظار کرتا ہے اس سارے سمٹمز, اس ساری کیفیت سے گزرنے کے بعد کہ بھائی 6 مہینے اگر یہ رہیں گے تو ہم اس کو ڈائگنوز کریں گے. تو ہم اس طرح کہہ لیتے ہیں کہ اگر بہت سویئر ہو, بہت زیادہ ڈسٹربنس ہو, اور وہ لگاتار اس طرح کے سمٹمز چل رہے ہوں کچھ ہفتوں سے, تو ہم ڈائگنوز کرتے ہیں انزائٹی ڈس آرڈر آف اینی کائنڈ. اینی کائنڈ کا مطلب ہے کہ انزائٹی ڈس آرڈرس کی مختلف فارمز ہیں, مختلف اس کی کلاسیفائی, اس کو ڈفرینٹ ٹائپس میں کیا جاتا ہے, اس کو ڈیوائڈ کیا جاتا ہے, اور وہ ہم آگے جا کے وہ بھی ڈسکس کریں گے. سو یہ انزائٹی ڈس آرڈرس کی مین سمٹمز ہیں. تو ان کی کاز کیا ہو سکتی ہے؟ بھائی جان رکیں ذرا. السلام علیکم. اچھا, یہ ویڈیو ہوتی جا رہی کافی لمبی, تو ہم جو انزائٹی ڈس آرڈرس کی کازز ہیں, جو اس کی مینجمنٹ ہے, وہ نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کر لیں گے. ایگری؟ یس, اوکے. اس کو پتہ نہیں کیا ہوا. اینی ہاؤ, تو تب تک کے لیے ہم دونوں کو دیجیے اجازت. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.